अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर अली असगर है और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं पंजाब यूनिवर्सिटी के मेडिकल कॉलेज एडमिशन टेस्ट के पास पेपर, जिसमें आज हम एंडोक्राइन सिस्टम से रिलेटेड तमाम एमसीक्यू को आज की इस वीडियो में डिस्कस करने जाएंगे। तो आज के इस लेक्चर को शुरू करने से पहले आपसे एक बार रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जो कि सिंध बोर्ड टीचिंग के नाम से है, तो काइंडली आज ही आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को लाजमी क्लिक करें ताकि हमारी अपलोड करदा तमाम इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको रिसीव हो सके। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं 2011 के पास पेपर से और इसका सबसे पहला सवाल है, न्यूरो सिक्योरिटी सेल आर प्रेजेंट इन विच पार्ट ऑफ द ब्रेन। भाई न्यूरो सिक्योरिटी सेल दिमाग के कौन से हिस्से में पाए जाते हैं? हाइपोथैलेमस, मिड ब्रेन, पोन्स और सेरिबेलम। तो आपको मालूम है न्यूरो सिक्योरिटी सेल जो होते हैं जो कि हार्मोन प्रोड्यूस करने की सलाहियत रखते हैं, वो कहाँ पाए जाते हैं? हाइपोथैलेमस में। तो इसका करेक्ट आंसर हमारे पास है ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द फंक्शन ऑफ ग्लूकागोन हार्मोन। भाई ग्लूकागोन हार्मोन का हमें फंक्शन बताना है। ऑप्शन ए में कहा जा रहा है ग्लाइकोजेन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करेगा, दूसरे में कहा जा रहा है ग्लूकोज को ग्लाइकोजेन में कन्वर्ट करेगा, फिर कह रहा है ग्लूकोज को लिपिड में और फिर कह रहा है ग्लूकोज को प्रोटीन में। तो मुझे उम्मीद है आपको सबको इसका आंसर आता होगा, ग्लाइकोजेन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करता है। नेक्स्ट है, एडिसन डिजीज इज कॉज ड्यू टू डिस्ट्रक्शन ऑफ। एडिसन डिजीज जो है वो किसकी डिस्ट्रक्शन की वजह से होती है? ऑप्शन ए एड्रिनल कॉर्टेक्स, बी पिट्यूटरी एड्रिनल एक्सिस, सी एड्रिनल मेडुला और डी हाइपोथैलेमस। तो इसका करेक्ट आंसर हमारे पास क्या है? एडिसन डिजीज जो होती है वो अंडर प्रोडक्शन ऑफ कोर्टिसोल की वजह से होती है, जो कहां से रिलीज होता है? एड्रिनल कॉर्टेक्स। तो इसका करेक्ट आंसर हमारे पास है एड्रिनल कॉर्टेक्स। नेक्स्ट, व्हिच ग्रुप ऑफ हार्मोन इज मेड अप ऑफ अमाइनो एसिड एंड देयर डेरिवेटिव। भाई हार्मोन की क्लासिफिकेशन है ना, तो अमाइनो एसिड और इसके डेरिवेटिव से बनने वाले कौन से हार्मोन है? वेसोप्रेसिन एंड एडीएच, एपिनेफ्रिन एंड नॉरएपिनेफ्रिन, ईस्ट्रोजन एंड टेस्टोस्टेरोन, इंसुलिन एंड ग्लूकागोन। तो याद रखिएगा अमाइनो एसिड डेरिवेटिव हार्मोन जो है वो कौन से हैं हमारे पास? अमाइनो एसिड डेरिवेटिव हार्मोन हमारे पास जो है वो एपिनेफ्रिन एंड नॉरएपिनेफ्रिन। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हमारे पास क्या है? ऑप्शन बी। 2012 के पास पेपर की तरफ आते हैं। डकलेस ग्लैंड आर नोन एज। डकलेस ग्लैंड को क्या कहते हैं? एंडोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। नेक्स्ट, गैस्ट्रिन इज अ हार्मोन व्हिच इज प्रोड्यूस्ड बाय द। गैस्ट्रिन एक हार्मोन है जो कौन प्रोड्यूस करता है? लीवर, एड्रिनल ग्लैंड, पाइलोरिक रीजन ऑफ स्टमक, म्यूकस लाइनिंग ऑफ इंटेस्टाइन। तो याद रखिएगा गैस्ट्रिन हार्मोन है जो कौन प्रोड्यूस करता है? पाइलोरिक रीजन ऑफ स्टमक। बी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है, बीटा सेल ऑफ लीवर सिक्रीट हार्मोन। भाई बीटा सेल ऑफ लीवर नहीं है, ये पेंक्रियाज है, ये मिसप्रिंट है। बीटा सेल ऑफ पेंक्रियाज क्या रिलीज करते हैं? ए इंसुलिन रिलीज करते हैं। नेक्स्ट है, वेसोप्रेसिन एंड ऑक्सीटोसिन आर रिलीज फ्रॉम द। वेसोप्रेसिन और ऑक्सीटोसिन कहाँ से रिलीज होते हैं? प्रोडक्शन इनके हाइपोथैलेमस में होती है, रिलीज कहाँ से होते हैं? पोस्टीरियर पिट्यूटरी से। तो इसका करेक्ट आंसर हमारे पास डी है। नेक्स्ट हमारे पास है, केमिकली इंसुलिन एंड ग्लूकागोन आर। केमिकली इंसुलिन और ग्लूकागोन क्या है? कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, लिपिड या न्यूक्लिक एसिड। तो इंसुलिन और ग्लूकागोन केमिकली जो है वो क्या है? प्रोटीन है। नेक्स्ट हमारे पास जो है, हार्मोन सिक्रेटेड बाय द एंटीरियर पिट्यूटरी एंड व्हिच कंट्रोल द सिक्रीशन ऑफ हार्मोन्स ऑफ अदर एंडोक्राइन ग्लैंड आर नोन एज। भाई एंटीरियर लोब ऑफ द पिट्यूटरी से रिलीज होने वाले हार्मोन जो कि दूसरे ग्लैंड के हार्मोन को कंट्रोल करते हैं उन्हें क्या कहते हैं? ए रिलीज फैक्टर, इनहिबिटर, एक्सेलरेटर, डी ट्रॉपिक और ट्रॉपिक हार्मोन। तो ट्रॉपिक हार्मोन है, डी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट हमारे पास है, अल्फा सेल ऑफ आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस हार्मोन कॉल्ड। अल्फा सेल जो होते हैं ना आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस, उनके जो हार्मोन सिक्रेट करते हैं उसका नाम क्या है? ग्लूकोकोर्टिकॉइड्स, बी इंसुलिन, सी ग्लूकागोन, डी एल्डोस्टेरोन। तो याद रखिएगा अल्फा सेल ग्लूकागोन रिलीज करते हैं और बीटा सेल जो होते हैं वो इंसुलिन रिलीज करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? सी ग्लूकागोन। नेक्स्ट, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द फंक्शन ऑफ ग्लूकागोन हार्मोन। ग्लूकागोन हार्मोन का फंक्शन, अभी ये सवाल रिपीट हुआ है, ग्लाइकोजेन को किस में कन्वर्ट करता है? ग्लूकोज में। 2014 के पास पेपर की तरफ आते हैं। विच वन ऑफ द फॉलोइंग इज अ स्टेरॉइड हार्मोन। स्टेरॉइड हार्मोन बताना है, ए ग्लूकागोन, बी थायरोक्सिन, सी एपिनेफ्रिन, डी ईस्ट्रोजन। तो हमारे पास क्या है? स्टेरॉइड हार्मोन क्या है? ईस्ट्रोजन इसकी एग्जांपल है। नेक्स्ट है, द गोनेडोट्रोपिक हार्मोन ऑफ एंटीरियर लोब ऑफ द पिट्यूटरी इंक्लूड। भाई एंटीरियर लोब ऑफ द पिट्यूटरी है ना, एंटीरियर लोब ऑफ द पिट्यूटरी जो है वो गोनेडोट्रोपिक हार्मोन रिलीज करता है, वो कौन कौन से हैं? प्रोलैक्टिन, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, सोमेटोट्रोपिन हार्मोन। बी फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, प्रोलैक्टिन। तो इसका करेक्ट आंसर हमारे पास क्या? बी फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और प्रोलैक्टिन। ये गोनेडोट्रोपिन हार्मोन है, गोनेड्स पर जाकर क्या करते हैं?
ایکٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. جبکہ اس کے اندر بقیہ جو ہیں اس کے اندر آپ دیکھو ایڈرینوکورٹیکوٹروپک یہ تو گونیڈ پہ ایکٹ نہیں کرتا, اور اس میں تھائرائڈ اسٹیمولیٹنگ ہارمون یہ بھی گونیڈوٹروپک نہیں ہے. تو بی آپشن جو ہے وہ کریکٹ ہے جس میں تینوں کے تینوں گونیڈوٹروپک ہارمون ہیں. نیکسٹ ہے اوور ایکٹیویٹی آف کورٹیکل ہارمون آف ایڈرینل گلینڈ کوزز. اوور ایکٹیویٹی اگر ہو جائے یعنی اوور پروڈکشن آف کورٹیسول اگر ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ ایڈیسن ڈیزیز, پارکنسن ڈیزیز, سی کشنگز ڈیزیز, ڈی ڈاؤن سنڈروم. تو یاد رکھیے گا اوور ایکٹیویٹی آف کورٹیکل ہارمون جو ہوتا ہے وہ کشنگ ڈیزیز کرواتا ہے, یا کشنگ سنڈروم بھی لکھا ہوا آ جائے تو بھی آپ کا آنسر یہ ہوگا. جبکہ انڈر پروڈکشن اگر آ جائے, انڈر ایکٹیویٹی آ جائے تو آپ کا آنسر کیا ہوگا؟ ایڈیسن ڈیزیز. نیکسٹ ہے ہاؤ مینی آیوڈین ایٹمس آر پریزنٹ ان تھائروکسین. تھائروکسین کا جو دوسرا نام ہے وہ کیا ہے؟ ٹیٹرا آئیڈو تھائرونین. ایک ہوتا ہے نا T3 T4, تو تھائروکسین کو ٹیٹرا کا مطلب کیا ہے؟ 4. تو اس کا کریکٹ آنسر ہمارے پاس کیا ہے؟ بی. نیکسٹ ہمارے پاس ہے تھائروکسین ڈیفیشنسی ان ایڈلٹ ریزلٹ ان اے کنڈیشن کالڈ. تھائروکسین کی جو ڈیفیشنسی ایڈلٹ میں ہوتی ہے اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ آپشن اے کریٹینزم, بی ہائپوتھائرائڈزم, سی تھائروٹوکسیمیا, اور ڈی ہے مائکزیڈیمیا. تو یاد رکھیے گا تھائروکسین ڈیفیشنسی جو ایڈلٹ کے اندر ہوتی ہے وہ کیا ہے؟ مائکزیڈیما. مائکزیڈیما ایڈلٹ میں, اور اگر چائلڈہڈ کی بات کی جائے تو آنسر کیا ہوگا؟ کریٹینزم. تھائرائڈ کی ڈیفیشنسی اگر بچپن میں ہو جائے تو کریٹینزم, اور اگر ایڈلٹ میں اگر ہو جائے تو اسے کیا کہتے ہیں؟ مائکزیڈیما. اور یاد رکھیے گا اسے ہائپوتھائرائڈزم بھی کہتے ہیں. مائکزیڈیما کو ہائپوتھائرائڈزم بھی کہتے ہیں. تو دونوں اصولاً اس کے آنسر صحیح ہے, لیکن بیسٹ اس کا آنسر جو ہوگا وہ مائکزیڈیما ہے. نیکسٹ ہے الفا سیل آف پینکریاس سیکریٹ اے ہارمون نون ایز. الفا سیل جو پینکریاس کے ہوتے ہیں وہ ایک ہارمون سیکریٹ کرتے ہیں, اس کا نام کیا ہے؟ اے گلیکوگون, بی انسولین, سی گیسٹرین, ڈی رینین. تو کریکٹ آنسر کیا ہے؟ اے گلیکوگون. نیکسٹ ہے اوور سیکریشن آف کورٹیسول ہارمون causes a disease called. اوور سیکریشن جو کورٹیکل ہارمون کی ہوتی ہے وہ کون سی ڈیزیز کرتی ہے؟ کشنگ ڈیزیز. تو اس کا کریکٹ آنسر یہ ابھی ریپیٹ ہوا, اے از کریکٹ آنسر. نیکسٹ ہے ایجیکشن آف ملک فرام میمری گلینڈ از انڈر دا کنٹرول آف وچ ون آف دا فالوئنگ ہارمون. ایجیکشن آف ملک جو ہے میمری گلینڈ سے کس ہارمون کے کنٹرول ہے؟ اے اینڈروجن, بی آکسیٹوسن, سی پروجیسٹرون, ڈی ایسٹروجن. تو وہ کس کے کنٹرول میں ہے؟ بی آکسیٹوسن کے کنٹرول میں. بی از کریکٹ آنسر. نیکسٹ ہمارے پاس ہے ڈیش ہارمون از اینٹاگونسٹ ٹو انسولین اینڈ کوزز انکریز ان بلڈ گلوکوز لیول. بھائی ڈیش ہارمون ہے جو انسولین کے اینٹاگونسٹ ہے اور بلڈ گلوکوز کے لیول کو کیا کرتا ہے؟ بڑھاتا ہے. اے گلیکوگون, بی نورپینیفرین, سی کیلسیٹونین, ڈی تھائروکسین. تو وہ کون سا ہارمون ہے جو انسولین کو اینٹاگونسٹ کرتا ہے؟ تو وہ کیا ہے؟ گلیکوگون. یعنی انسولین جو ہے نا گلوکوز کے لیول کو کم کرتا ہے بلڈ میں, اور گلیکوگون کیا کرتا ہے؟ اینٹاگونسٹ کا مطلب اس کا اپوزٹ کام کرتا ہے. تو اپوزٹ کام کون کرتا ہے؟ گلیکوگون. یہ گلوکوز کے لیول کو کیا کرتا ہے؟ بڑھاتا ہے. نیکسٹ ہے بیٹا سیل آف آئیلیٹس آف لینگرہینز پروڈیوس ڈیش ہارمون. بیٹا سیل جو ہیں وہ کیا کون سا ہارمون پروڈیوس کرتے ہیں؟ یہ سوال ریپیٹ ہوا ہے اور وہ آنسر ہے بی انسولین. نیکسٹ ہمارے پاس جو دو ایم سی کیو ہیں, دا سینٹرل پورشن آف ایڈرینل گلینڈ ایڈرینل میڈولا پروڈیوس ڈیش ہارمون. سینٹرل پورشن جو ایڈرینل گلینڈ کا ہے ایڈرینل میڈولا وہ کون سا ہارمون پروڈیوس کرتا ہے؟ ایلڈوسٹیرون, ایپینیفرین, اینڈروجن, سی کورٹیکوسٹیرون. تو سینٹرل پورشن جو ایڈرینل گلینڈ کا ہے جسے ایڈرینل میڈولا کہتے ہیں وہ کون سا ہارمون ریلیز کرتا ہے؟ ایپینیفرین ریلیز کرتا ہے. لاسٹ ڈیش ہارمون آر کولڈ فائٹ اور فلائٹ ہارمون ایز دے پریپیئر این آرگینزم ٹو فیس اسٹریسفل سچویشن. وہ کون سا ہارمون ہے جسے جو فائٹ اور فلائٹ ہارمون کہلاتے ہیں کیونکہ یہ آرگینزم کو پریپیئر کرتے ہیں اسٹریسفل سچویشن کے لیے؟ آپشن اے میں کہا جا رہا ہے ایڈرینالین اینڈ ایلڈوسٹیرون, آپشن بی میں کہا جا رہا ہے ایپینیفرین اینڈ نورپینیفرین, سی میں کہا جاتا ہے کورٹیسون اینڈ آکسیٹوسن, ڈی میں کہا جا رہا ہے تھائروکسین اینڈ نورپینیفرین. تو اس کا کریکٹ آنسر ہمارے پاس کیا ہے؟ ایپینیفرین اینڈ نورپینیفرین. ایپینیفرین اینڈ نورپینیفرین ہارمون آر کولڈ فائٹ اور فلائٹ ہارمون ایز دے پریپیئر an organism to prepare faceful situation. یاد رکھیے گا ان دونوں کو ایمرجنسی ہارمون کا بھی نام دیتے ہیں. اگر آپ سے پوچھا جائے ایمرجنسی ہارمون کون سے ہیں تو آپ کا آنسر ہوگا ایپینیفرین اینڈ نور ایپینیفرین اس کا آنسر ہوگا. اور یہ ایپینیفرین اور نور ایپینیفرین کہاں سے؟ دیکھیں یہاں لکھا ہوتا ہے نا سینٹرل پورشن ایڈرینل میڈولا کیا ریلیز کر رہا ہے؟ ایپینیفرین. نور ایپینیفرین بھی کیا ہوگا؟ وہیں سے ریلیز ہوگا. اور اگر پوچھا جائے ایمرجنسی ہارمون کہاں سے ریلیز ہوتے ہیں تو بھی آپ کا آنسر کیا ہوگا؟ ایڈرینل میڈولا ہوگا. تو اس کے ساتھ ہی پنجاب یونیورسٹی کے میڈیکل کالج میں ایڈمیشن میں آنے والے
एंडोक्राइन सिस्टम से रिलेटेड जो MCQ थे वो आज की इस वीडियो में हमने कंपाइल फॉर्म में डिस्कस करने की कोशिश की। उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको जो है वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ होगा। इंशाल्लाह अगली नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है वो हम नेक्स्ट चैप्टर के MCQ को डिस्कस करेंगे, तो उन तमाम MCQ को भी देखना मत भूलिएगा। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।